ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान लाहौर के इजलास में इत्तेहाद और यकजहती का इजहार। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान लाहौर नईम मीर ग्रुप का अहम इजलास सदर लाहौर शाहिद नज़ीर चौधरी की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ, जिसमें लाहौर की मुख्तलिफ मार्केटों के सदूर, जनरल सेक्रेटरीज और उहदेदारान ने भरपूर शिरकत की। इजलास में चेयरमैन PBG अली हिसाम असगर ने खुसूसी शिरकत की, जहां शुरका ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। इजलास में ताजिर रहनुमाओं ने मुत्तफ़िका तौर पर PBG और चेयरमैन अली हिसाम असगर की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए इस अज़्म का अयादा किया कि ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान लाहौर हमेशा की तरह आइंदा भी PBG के साथ मुत्तहिद और शाना बशाना खड़ी रहेगी। शुरका ने अपने खिताब में कहा कि ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान लाहौर सैकड़ों मार्केटों पर मुश्तमिल एक मजबूत, मुनज़्ज़म और फ़आल तंजीम है। चंद अफराद के जाने से तंजीम की ताकत, इत्तेहाद और वक़ार पर कोई असर नहीं पड़ सकता। उन्होंने वाज़ेह किया कि तंजीम में इंतशार फैलाने की हर कोशिश नाकाम बनाई जाएगी और ऐसे अनासर अपने मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं होंगे। इजलास में ताजिर कायदीन ने सदर लाहौर शाहिद नज़ीर चौधरी, चेयरमैन सुहेल महमूद भट्ट और जनरल सेक्रेटरी मियां खलील अबीर से मुतालबा किया कि तंजीमी नज़्म ज़ब्त बरकरार रखने और इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए इंतशार फैलाने वाले अनासिर के खिलाफ मौसर कार्रवाई अमल में लाई जाए, ताकि तंजीम पहले से ज़्यादा फ़आल अंदाज में ताजिर बरादरी की नुमाइंदगी और खिदमत जारी रख सके। इस मौके पर खिताब करते हुए चेयरमैन PBG अली हिसाम असगर ने कहा कि वो लाहौर की ताजिर बरादरी के शाना बशाना खड़े हैं और ताजिरों के मसाइल के हल, उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और कारोबारी माहौल की बेहतरी के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतें बरूएकार लाते रहेंगे। इस मौके पर शाहिद नज़ीर चौधरी वदीगर ने लाहौर सिटी न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम PBG के सिपा सलार हैं। और जहाँ तक आपने बात की अंजुमन ताजिरान नईम मीर ग्रुप लाहौर की, तो हमने मिलके ही तो पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप को बनाया था। पहले दिन से अंजुमन ताजिरान नईम मीर ग्रुप और पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप एक था। तो देन ये ग्रुप मार्ज़ वजूद में आया, इसमें जान डली, इसमें जान फूकी। मैं एज़ आ सदर अंजुमन ताजिरान लाहौर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज फ्लैटिस होटल में 100 से ज़ायद मार्केट्स के सदूर और अहदेदारान को हमने मदऊ किया और अपनी यकजहती का इजहार किया और उन लोगों को ये जवाब दिया और सबूत पेश किया इस बात का कि हम पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप का हिस्सा है और इंशाअल्लाह ताला हिस्सा रहेंगे। जिन लोगों की ये ख्वाहिश है वो इंशाअल्लाह ताला ख्वाहिश ही रहेगी। बस यही हुआ कि बहुत बड़े लीडर हैं, इसमें कोई शक नहीं, बड़े रिस्पेक्टेबल हैं, कोई शक नहीं, लेकिन जिस तरह वो डर गए अली हिसाम असगर से और उन्होंने अपने एग्रीमेंट को तोड़ा, वादा खिलाफी की, इतने बड़े लीडर को, इतने बड़े बिजनेसमैन को ये चीज़ ज़ेब नहीं देती। मैं सिर्फ यही कहूँगा सर, इल्ज़ामात की बुछाड़ जो है इस वक्त लगाई जा रही है, हालांकि आपने भी सर्व किया 1 साल पूरा, ठीक है, और उसके साथ साथ उनके 2 सदूर ने भी सर्व किया। अगर ऐसी बात थी तो करप्शन थी तो पहले मंजर आम पे क्यों नहीं आई? जब आप लोगों को छोड़ा गया तो आप लोगों पे इल्ज़ामात लगा दिए गए। देखिए, वो इस चीज़ की ताक में थे कि एंड पर उन्होंने क्या कर रहे हैं, जो हमें समझ आ रही है बातें। और एग्रीमेंट में एक पॉइंट ये शामिल था, ये शिक शामिल थी, क्योंकि 3 पार्टियों का अलायंस था कि अगर अलायंस में या किसी भी ग्रुप में या कोई भी मेंबर कोई वायलेशन करता है तो फौरी तौर पे अलायंस की मीटिंग बुलाई जाएगी और उस इशू को या उस वायलेशन को या उस परेशानी को देखा जाएगा और हल किया जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि 2 साल होने को है, कोई 2 साल में 24 महीने होते हैं और 1 महीना अगर ये 3 महीने निकाल दें, क्योंकि 1 महीना तो उनको हो गया है, ये बयान दिए हुए, तो बाकी 21 महीने वो खामोश क्यों रहे? क्यों, अगर उन्होंने ये चीज़ें फील की तो क्यों नहीं अलायंस की मीटिंग बुलाई, क्यों ना बताया गया? ये सिर्फ उनको खौफ है अली हिसाम असगर जैसे इंसान से। और मैं ये बता दूं, मेरा ये यकीन है और बिजनेस कम्युनिटी जिस तरह आज भी अली हिसाम असगर के साथ है, वो समझ रही है कि ये क्या चालबाजी है, क्या ये पॉलिटिक्स चल रही है अली हिसाम असगर के साथ और पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप के साथ और इल्ज़ामात
لگائے جا رہے ہیں. تو اگر الزامات کی بات ہوئی تو جو الزامات لگا رہے ہیں ان کے اوپر اتنے الزامات ہیں کہ میں نہیں چاہتا ذاتی طور پہ کہ چیمبر کی پولیٹکس میں بھی گند ڈلے اور ایک دوسرے کی ذاتیات پہ آیا جائے. یہ اچھی باتیں نہیں ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ خوفزدہ ہیں علی احسان اصغر سے, لیکن علی احسان اصغر آنے والا پریزیڈنٹ ہے انشاءاللہ تعالی. جی بالکل. کل ہم نے جو ہے کیونکہ انہوں نے الزامات لگائے تو ہم نے جو ہے ان الزامات کو آن پیپر لکھ کے تو جو جنرل سیکرٹری ہیں لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ان کو پیش کی. ہم 20-25 اسپائنل بزنس گروپ کے دوست ہیں, اس میں موجودہ ایشو ممبر بھی موجود تھے, اور ان کو یہ کہا کہ آپ نے یہ الزامات لگائے ہیں, جس نے یہ الزامات لگائے ہیں اب وہ ہمیں پروف دیں کہ 50,000 کی خود بد ہوئی ہے یا لاکھ کی یا 2 لاکھ کی یا کتنے کی, ہمیں کچھ بتائیں تو صحیح, اور کس نے کی. ہم خود کہتے ہیں کہ اگر ہمارے گروپ کے کسی بندے نے بھی وائلیشن کی ہے یا اس طرح کی کوئی چیز ہوئی ہے تو ہم خود اس کو کٹہرے میں لائیں گے اور اس کے جرم کے مطابق اس کو سزا دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی پریس کانفرنس انجمن تاجران لاہور نے منعقد کی اور اس میں علی احسان جو کہ پی پی جی کے چیئرمین ہیں وہ الیکشن میں چلے رہے ہیں چیمبر لاہور کے, اور ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم نے یہ پریس کانفرنس اس لیے کی ہے, یہ اکٹھ اس لیے کیا ہے کہ ہم نے شروع سے لے کے اب تک ہم علی احسان کے ساتھ رہے ہیں چیمبر لاہور کی سیاست میں, اور انشاءاللہ الیکشن کے بعد اور الیکشن سے پہلے ہم دونوں صورتوں میں علی احسان پی پی جی کے چیئرمین کی حیثیت سے ان کے ساتھ ہیں. پاکستان زندہ باد. انجمن تاجران پائندہ باد. دیکھیں جی, آج آل پاکستان انجمن تاجران لاہور کا یہ اجلاس تھا, اور اس میں لاہور کے تمام قائدین یہاں پہ موجود تھے. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ لاہور کی تمام بڑی مارکیٹس کے صدور, چیئرمین, جنرل سیکرٹری صاحبان, جو بورڈ ہیں لاہور کے ان کے صدر, تو یہ سارے لوگ آج ہم نے صلاح مشورہ کرنا تھا. اور اس میں سرپرائزنگ وزٹ جو تھا وہ تھا علی احسان اصغر صاحب کا, چیئرمین پی بی جی کا. تو ان کے ساتھ ہمارے انجمن تاجران لاہور کے تمام صدور نے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے سپورٹ کا اعلان کیا ہے, اور ان تمام باتوں کی تردید کی ہے کہ آل پاکستان انجمن تاجران لاہور نعیم میر گروپ جو ہے اس میں کوئی ٹوٹ پھوٹ یا کوئی ایسا معاملہ ہوا ہے. ایک آدھا بندہ یا اگر کسی دوسری طرف جا کے کچھ کرتا ہے تو ہم اس کا کچھ کہہ نہیں. سینکڑوں ہمارے پاس مارکیٹیں ہیں, 1 یا 2 جانے سے فرق نہیں پڑتا, آنے والوں کی تعداد زیادہ ہے. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تعلق لاہور کینٹ کی مارکیٹ سے غازی روڈ تعلق ہے, اور الحمدللہ پچھلے کوئی 20 سال سے جو میرے لاہور کے صدر ہیں شاہد نذیر چودھری صاحب, یہ میرے بڑے بھائی ہیں, میرے محسن ہیں, ان کے ساتھ ہم چل رہے ہیں. ہم نے اکٹھے کام کیا ہے, اور الحمدللہ پورے کینٹ کے اندر اللہ کے فضل سے ناصر حمید خان جو میرا بھائی ہے, بڑے بھائی ہیں, وہ اور حسام اصغر کے ساتھ مل دل و جان سے اللہ کے فضل سے میری تاجر مارکیٹیں ٹوٹل کینٹ کی ہم اپنے چیمبر آف کامرس کے جو ممبر ہیں ان کو پروموٹ کریں گے, اور اللہ کے فضل سے ان 2 بندوں کا ساتھ دیں گے سرپرستی میں شاہد نذیر صاحب کی. اللہ کے فضل سے ہم پی بی جی کو اور ناصر حمید خان گروپ کو پروموٹ کریں گے. یہ بھی ہمارے انجمن تاجران ہے جس میں ہمارے میاں نعیم میر صاحب اور شاہد نذیر صاحب, اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری تمام جو تاجر تمام جتنی کمیونٹی ہے وہ انشاءاللہ علی احسان صاحب کے ساتھ ان کا سپورٹ کرے گی, اور ان کا جو چیمبر آف کامرس کا جو الیکشن ہے اس میں ان کو کامیابی دلائے گی. الحمدللہ ہم چونکہ ایز اے علاقہ کینٹ سے حاجی روڈ ہے, چنگی عمر صدو ہے, بٹھا چوک ہے, یا ویلٹن روڈ ہے, ان تمام علاقے کے تمام صدور اور اس کے ساتھ ساتھ تمام بزنس کمیونٹی کا انہوں نے ہم سب کے ساتھ ہم نے مل کر میٹنگز کی ہیں. اس میں انہوں نے
یہ علی حسام صاحب کی سپورٹ کا اعلان کیا اور ہم بھی انشاءاللہ بھرپور طریقے سے ان کو کامیابی کے لیے، ان کی ترقی کے لیے اور ان کو جتانے کے لیے پوری جدوجہد کر رہے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ.